हेलो गाइस, मैं हूं मूवीज और आप देख रहे हैं रिंग साइड रेसल। चलिए रिव्यू करते हैं मंडे नाइट रॉ का। शो का स्टार्ट होता है सेथ फ्रिकिन रॉलिंस से। वेलकम टू मंडे नाइट रॉलिन। मैं हूं विजनरी, मैं हूं सेथ फ्रिकिन रॉलिन। अगर तुम लोग भूल गए हो तो मैं तुम लोगों को याद करवाता जाऊं कि रेसलमेनिया 41 के मेन इवेंट का मैं विनर हूं और मैंने हराया है सीएम पंक और रोमन रेंस को। और कहते हैं कि मुझे पता है उन लोगों को बड़ी ही मुश्किल हो रही होगी जो सीएम पंक के नारे लगाते हैं और उनके लिए भी जो रोमन के लिए उंगलियां खड़ी करते हैं, लेकिन तुम लोग इस वक्त रिंग में WWE का फ्यूचर देख रहे हो और ये फ्यूचर ना पंक है, ना रोमन रेंस है, ना जे उसो है और ना ही कोडी रोड्स है। WWE का फ्यूचर ब्रॉन ब्रेकर और पॉल हेमन के साथ खड़े सेथ फ्रिकिन रॉलन का है। और फिर सैमी का म्यूजिक हिट होता है और सैमी जैन रिंग में आ जाते हैं और सेथ ब्रॉन को रोकने लगते हैं कि लड़ना नहीं है, रिलैक्स। हे सैमी, बहुत अच्छा लगा तुझे रॉ में देख के। देखो सेथ, मैं तुम्हारा पुराना दोस्त हूँ और इस हिसाब से तुमको समझा रहा हूँ कि ये सब क्या ड्रामा लगाया हुआ है। अरे भाई, क्या बोल रहा है? हाँ, सही तो बोल रहा हूँ। कितना मसला था ना तुझे ब्लड लाइन से, रोमन से, और अब खुद वही कर रहा है तू मुझे उससे कंपेयर ना कर। मैं वैसा नहीं हूँ। वैसा ही तो है, वही सेम वाइस मैन और साथ में एक कुत्ता। मुझे लगता है तू हमेशा से रोमन से जेलस था और तू उस जैसा बनना चाहता था, उसकी जगह लेना चाहता था। सैमी लुक, मैं पंक और रोमन की तरह नहीं हूँ। ये मेरा विजन है फॉर फ्यूचर। ज़्यादा विजन विजन कर रहा है। विजन विजन के सेंटर में बस तू ही है क्या? मैं ही बेस्ट हूँ इस काम के लिए और कोई नहीं है। हाँ, मैं भी वही कह रहा हूँ कि तू ब्लड लाइन की तरह कर रहा है। ये ब्लड लाइन नहीं है सैमी, ये ब्लड लाइन नहीं है। सेम ब्लड लाइन ही तो है। सेम वॉइस मैन है और तेरा कुत्ता जो मुझे ऐसे घूर रहा है, और अगर मुझे ऐसे घूरता रहा तो इसे एक किक पड़ जाएगी। रिलैक्स रिलैक्स ब्रॉन, रिलैक्स रिलैक्स। तू मुझे समझाने आया है ना? बस एक एक हो सकता है ये, तू मेरे साथ मिल जा, नहीं तो तू मेरा दुश्मन बन जाएगा। और मैं तुझे ये धमकी नहीं दे रहा, मैं तेरे फायदे के लिए कह रहा हूँ ये। लिसन वॉइस मैन, सैमी के लिए कुछ करना होगा। वॉइस मैन, हमें सैमी के लिए कोई बेटर सोल्यूशन निकालना होगा। सैमी सुन, तेरे पास शो के एंड तक का टाइम है। तू अच्छी तरह सोच ले। या तो तू हमारे साथ मिल जा, या तो तू हमारे रास्ते से हट जा। मैं तुझे हर्ट नहीं करना चाहता। देख, मेरी बेटी जब हुई थी तो सबसे पहले मैंने तुझे बताया था, तो इसलिए तू मेरा बेस्ट फ्रेंड है, इसलिए मैं तुझे हर्ट नहीं करना चाहता। सैमी कहते हैं, हाँ ठीक है कि हमारे बच्चे आपस में आउटसाइड ऑफ द रिंग खेलते हैं, बट रिंग में मैं तेरा साथ नहीं दूंगा। तो सेथ उसे कहते हैं कि सोच ले, तेरे पास शो एंड तक का टाइम है, अच्छी तरह सोच ले। ओके गाइस, इसके बाद मूव करते हैं हम। रिया रिप्ली एंड रॉक्सन का मैच होता है, जहाँ पे रिया पे जूली अटैक कर देती हैं और फिर वहाँ पे इयो स्काई आती हैं जो रिया की हेल्प करती हैं। मुझे समझ नहीं आ रही कि रिया को एकदम से इन्होंने बेबी फेस बना दिया, जबकि रिया हील में बहुत ही ज़बरदस्त चल रही थी। चलिए देखते हैं कि डब्ल्यूडब्ल्यूई ने रिया के लिए आगे क्या प्लान किया हुआ है। ओके, चलिए आगे मूव करते हैं। इसके बाद आते हैं लोगन पॉल। हाँ भाई, भूल गए क्या सब? हरा दिया ना मैंने एजे स्टाइल को, लेकिन तुम सबको मेरे आने की खुशी नहीं हुई। हाँ, तुम सब बेवकूफ़ हो। मैं एक लेजेंड हूँ, और पता है कौन लेजेंड नहीं है इस रिंग का? तुम्हारा वर्ल्ड चैंपियन जे उसो। और मैं सोच रहा हूँ कि मैंने सब कुछ अचीव कर लिया, बस एक वर्ल्ड टाइटल ही जीतना रह गया है, वो भी मैं जीत जाऊँगा। जैसे ही वो जे उसो का नाम लेते हैं और जे उसो आ जाते हैं और कहते हैं कि 15 साल मैंने खून पसीने लगाया है इस पे, तब जाके मुझे ये वर्ल्ड चैंपियनशिप मिली है। और इसे लगता है कि मैं ये चैंपियनशिप एक स्टूपिड यूट्यूबर से हार जाऊंगा। ये टाइटल भीख में नहीं मिलता, इसे जीतना पड़ता है। अबे, तूने जो 15 साल में किया है,
میں نے وہ 4 سال میں کر دیا ہے اور تیرے سے لڑوں گا اور یہ چیمپئن جیتوں گا۔ تب جو اوسو لوگن پال کو ایک زبردست کک مارتے ہیں۔ تو میرے خیال سے ان کی سٹوری اچھی چل رہی ہے، دیکھنا ہوگا کہ آگے بیک لیش میں کون جیتا ہے۔ ظاہر ہے مجھے تو لگ رہا ہے جو اوسو جیت جائیں گے، وہ پہلا ہی اپنا ورلڈ ٹائٹل ہار تو نہیں جائیں گے، لیکن میرے خیال سے اچھا میچ ہوگا لوگن پال کا اور جو اوسو کا بیک لیش میں۔ چلیں آگے موو کرتے ہیں۔ اس کے بعد بیکی لینچ بھی آتی ہیں اور بیکی لینچ آتی ہیں اور بتاتی ہیں کہ انہوں نے لائرا پہ کیوں اٹیک کیا۔ وہ کہتی ہیں کہ لائرا بیلی کی فرینڈ ہے اور بیلی میری دشمن ہے، تو میں نے اس لیے لائرا پہ اٹیک کیا ہے۔ اور وہ کہتی ہیں کہ میں نے بیلی کو ریسل مینیا میں ایک دم سے باہر کیا گیا، تو میں نے وہ فوٹیج بڑی غور سے دیکھی ہے کہ اس پہ کس نے اٹیک کیا ہے۔ تو مجھے فوٹیج دیکھ کے آئیڈیا ہو گیا ہے کہ کس نے اٹیک کیا ہے۔ تو کہتی ہیں ہاں میں نے اٹیک کیا ہے، بیلی پہ میں نے اٹیک کیا ہے۔ اس کے بعد گنٹر کو چیلنج کر دیتے ہیں۔ مجھے لگتا ہے یہ میک پاگل ہو گیا ہے، اس نے گنٹر کو ہی چیلنج کر دیا ہے، پاگل ہو گیا۔ اسے پتہ نہیں ہے کہ گنٹر کتنا ڈینجرس بندہ ہے بڑا، لیکن وہ اپنے ریسل مینیا کا بدلہ لینے کے لیے اس نے گنٹر کو چیلنج کر دیا۔ مجھے لگ رہا ہے کہ شاید کسی سرپرائز سپر سٹار کی انٹری ہوگی۔ مجھے لگا تھا کوئی میکفی شاید اپنی جگہ کسی اور اوپوننٹ کو چوز کریں گے، لیکن انہوں نے خود ہی لڑنے کا فیصلہ کیا۔ چلیں دیکھتے ہیں اس میں آگے کیا ہوتا ہے۔ اس کے بعد دکھایا جاتا ہے کہ پال ہیمن سیمی زین کے لاکر روم میں بیٹھے ہوتے ہیں اور اسے سمجھا رہے ہوتے ہیں کہ دیکھو بلڈ لائن میں ہم دونوں ساتھ تھے۔ سیمی کہتے ہیں کہ ہاں ساتھ تو تھے اور تم نے اس بلڈ لائن کو توڑ دیا۔ پال ہیمن کہتے ہیں چھوڑو بلڈ لائن کو، سیتھ رولن کو دیکھو۔ سیتھ رولن ایک ویژنری پرسن ہے، مجھے لگتا ہے کہ وہ ہی WWE کا فیوچر ہے۔ اس کے ساتھ وہ سیمی کو ایک آفر دیتے ہیں کہ اگر سیمی را سے اسمیک ڈاؤن میں چلا جاتا ہے تو جان سینا اور رینڈی اوٹن کا جو بیک لیش میں میچ ہوگا، اس میں جو ون کرے گا سیمی زین کا، اس کے ساتھ چیمپئن شپ کا میچ ہوگا۔ یہ آفر وہ سیمی زین کو دیتے ہیں۔ شو کے آخر میں شو کا مین ایونٹ سٹارٹ ہوتا ہے۔ سیتھ رولن رنگ میں آتے ہیں اور سیمی زین کو بلاتے ہیں کہ آجا سیمی، پیار محبت کی باتیں کرتے ہیں، اور وہ سیمی سے پوچھتے ہیں کہ بتاؤ سیمی تم نے کیا سوچا۔ کہتے ہیں کہ سیمی تم نے مجھے بہت مشکل میں ڈال دیا ہے، کیونکہ تم میرے بیسٹ فرینڈ ہو، ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ بہت اچھا ٹائم گزارے، ہمارے فیملی ریلیشن ہے ایک دوسرے کے ساتھ، تو میں تمہیں ہرٹ نہیں کرنا چاہتا۔ اگر تم میرے ساتھ مل جاؤ گے تو ٹھیک ہے، لیکن اگر تم نہیں ملو گے تو تم ہرٹ ہوگے، تو اس لیے میں چاہتا ہوں کہ تم ہرٹ نہ ہو۔ سیمی کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے تو میرا دوست ہے اور میرے لیے اچھا سوچ رہا ہے، لیکن تم نے کبھی مجھے دیکھا ہے کیا کہ میں کسی سچویشن سے بھاگا ہوں یا کسی پلان کا حصہ بنا ہوں؟ تو میں اب بھی کسی پلان کا حصہ نہیں بنوں گا۔ اس کے بعد سیمی زین اور بران بریکر کا میچ ہوتا ہے۔ میچ کے دوران بھی سیتھ رولن سیمی زین کو سمجھاتے رہتے ہیں، لیکن سیمی کہتے ہیں کہ تم بھاڑ میں جاؤ۔ اسی طرح پھر اینڈ پہ بران بریکر سیمی کو سپیئر مارتے ہیں اور سیتھ رولن سٹوپ مار کے یہ سٹوری را پہ ختم کر دیتے ہیں۔ اوکے گائز، تھینک یو سو مچ، پلیز like, share and support us. Thank you so much.